पाकिस्तान सुपर लीग की बात करें तो वी लुक फॉरवर्ड टू इट. ईद का एक फेस्टिवल खत्म हुआ तो अगला फेस्टिवल हमें था. ये क्रिकेटिंग मेला शुरू हो जाएगा और फैमिलीज एंजॉय करती हैं. बच्चों ने सोच रखा था कि अपनी ईदी से टिकट खरीद के इस दफा जो है वो हम पीएसएल के मैचेस देखने जाएंगे, मगर ऐसा कुछ नहीं हो सकता. वो इस वजह से बिकॉज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो ऐलान कर दिया कि क्लोज डोर्स के बिहाइंड जो है वो पीएसएल खेला जाएगा. आपको लगता है कि ये सिनेरियो सिचुएशन क्या हैंडल की जा सकती थी, या फिर जो है बिकॉज मोहसिन नकवी साहब डायरेक्टली रिलेटेड हैं और उनके पास सारी वो कहते हैं ना खबरें अप टू डेटेड आ रही होती है, तो वो ज्यादा कॉशियस है और उस कॉशियसनेस में जो है ये डिसीजन लिया गया? मेरे ख्याल में वो ज्यादा कॉशियस है. और पाकिस्तान सुपर लीग पाकिस्तान का ब्रांड है. 2016 में शुरू हुई, अब 11वीं सुपर लीग होने जा रही है और कोई भी नहीं चाहता कि पाकिस्तान सुपर लीग को कोई नुकसान पहुंचे किसी भी तरीके से. अब एनर्जी क्राइसिस भी है, उसके अलावा जो सिक्योरिटी की कंडीशंस हैं, जो अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान के मामलात हैं, जो ईरान अमेरिका इसराइल जंग में हो रहा है, इन तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए जो फ्लाइट्स जो है वो कैंसिल हो गई हैं. बहुत सारे जो अवामिल थे वो कार फरमा थे जिसकी वजह से पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस को 2 शहरों तक महदूद किया गया. लेकिन मैं समझता हूँ सवेरा कि थोड़ी सी अगर और कोशिश की जाती तो विंडो मिल सकती थी. उसकी वजह ये कि मई में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को दौरा करना है बांग्लादेश का, जहाँ 2 टेस्ट मैचेस होने. तो अब अगर हम उसको स्वैप करते, या टेस्ट मैच तो बंद स्टेडियम में भी हो सकते थे, लेकिन अगर हम उसको स्वैप करते और किसी तरीके से बेशक अप्रैल के एंड में या मई में कराते और रात 10-11 बजे मैचेस शुरू करते, पीएसएल का और रंग में मजीद इजाफा हो जाता. लेकिन अब चूंकि 28 मार्च से आईपीएल शुरू हो रही है, अब हमारा मुकाबला है, 26 मार्च से हमारी लीग शुरू हो रही है, तो शायद इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखा. और फिर जो फॉरेन प्लेयर्स हैं, आया वो अवेलेबल होते, मई में नहीं होते, बहुत सारी चीजें हैं. तो मेरे ख्याल में इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखकर और फ्रेंचाइजीज को इत्मीनान में लेकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ये फैसला किया. बिल्कुल इकबाल साहब, मेरा ख्याल से हम शायद एक सेटअप तो देख सकते हैं सामने, मगर हम किसी भी पॉइंट पे आईपीएल से खुद को कंपेयर नहीं करेंगे, बिकॉज एक बहुत डिफरेंट मार्केट है, एक बहुत बड़ी मार्केट है, वो बहुत बड़ा मुल्क है, उनकी इकोनॉमी लेवल्स हमसे बहुत डिफरेंट है, उनके जिस तरह के अमाउंट्स और जिस तरह के पैसों की बात होती है वैसी पाकिस्तान सुपर लीग में नहीं होती. मगर एक चीज़ पे ज़रूर बात करना बहुत ज़रूरी है, वो जिस तरह प्लेयर्स, अब तकरीबन कोई 8 से 9 प्लेयर्स हो गए हैं जिन्होंने पीएसएल के साथ साइन किया, आईपीएल में इंजरीज आई और वो आईपीएल की तरफ चले गए. अब ये किसकी नाअहली है, किसकी कोताही है? बिकॉज प्लेयर्स तो आ गए और बहुत सारे प्लेयर्स जो कि आईपीएल में गए हैं पीएसएल से, सेम अमाउंट पे गए हैं, सेम पैसों पर गए हैं, मगर हाँ क्योंकि मैचेस ज्यादा खेलेंगे तो मैच फी जो है वो उनको ज्यादा मिलेगी इन कंपैरिजन टू पाकिस्तान सुपर लीग. मगर वंस जब आपने एक प्लेयर को साइन कर लिया तो क्या वो वहाँ की जो नॉन पिक्ड प्लेयर की रजिस्ट्रेशन थी वहाँ से उन्होंने अपने आप को विड्रॉ किया था कि नहीं किया था, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बनता है. बिकॉज वो अवेलेबल थे आईपीएल की रजिस्ट्रेशन में, इस वजह से आईपीएल की फ्रेंचाइज उनको पिक कर सकी. तो यहाँ कोताही क्या प्लेयर की एजेंट्स की हुई, या फिर जो हमारे फ्रेंचाइजीज की जो मैनेजमेंट जो प्लेयर्स को जो है वो रिटेन करते हैं उनकी हुई? सबसे पहले तो सवेरा मैं बात करूंगा आईपीएल की. अभी आपकी नजर से वर्ल्ड क्रिकेटर्स एसोसिएशन की रैंकिंग गुजरी होगी. बड़ा शोर मचाते हैं भारतीय के आईपीएल नंबर 1 लीग है, लेकिन जो वर्ल्ड क्रिकेटर्स एसोसिएशन है उसने दी 100 को नंबर 1 करार दिया है. दूसरे नंबर पे ऐसे 2020 जो साउथ अफ्रीका की लीग है, तीसरे नंबर पर आईपीएल है, और फिर चौथे नंबर पर बिग बैश लीग है, और 5वें नंबर पर पीएसएल है. तो वो जो ये जो ढोल पीटते हैं ना कि हमारी लीग दुनिया की, ठीक है पैसे के एतबार से, लेकिन जो वर्ल्ड क्रिकेटर्स एसोसिएशन है, जो रिकग्नाइज्ड बॉडी है, उसने जो किया है उससे सबके सामने. अब रह गया ये कि वो खिलाड़ी छोड़कर क्यों जा रहे हैं. पीसीबी के चेयरमैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा हम कानूनी कार्रवाई करेंगे. मादी में भी ऐसा होता रहा है, पिछले साल भी आपने देखा. तो ये तो मैनेजमेंट जो पीएसएल की इंतजामिया है उसकी कोताही है. और ये कॉर्बन बॉश, मेरा ख्याल से कॉर्बन बॉश ने माफी मांग ली थी और हमने माफ कर दिया था, यही हुआ था, माफ कर दिया था. Yes. तो हमने एक एग्जाम्पल सेट की ना सवेरा के, वो कहते हैं कि अगर पाकिस्तान से छोड़ के चले जाओ, कोसाल परेरा वगैरह भी चले गए थे, आपको याद होगा, जो श्रीलंकन क्रिकेटर्स थे. तो यही है कि हमारी कोताही, हमारी थोड़ी सी कमजोरी, जिसका वो फायदा उठाते हैं. आप स्ट्रिक्ट रखें कि जब आप नीलामी करने जा रहे हैं, एक दफा नीलामी हुई तो आप फिर उनसे इस तरह का मुआहदा साइन करें कि वो आपको छोड़कर कहीं ना जाए. बहुत सारे प्लेयर आईपीएल खेलते हैं
انفارچونیٹلی پاکستانی کو پوری دنیا نے انڈیا سے پیسہ کمایا ہے لیکن پاکستانی نہیں کر سکے. یہ بہت انفارچونیٹ ہے کیونکہ پاکستانی پلیئر جو مزہ ٹیبل پہ لا سکتے ہیں وہ میرے خیال دنیا اور پلیئر کو نہیں لا سکتا. انیوژل ٹیلنٹ پاکستان کو ہوتا ہے. اور جو میں نے کولکتہ میں نے ایکسپیرینس کیا تھا اور جو میں نے کھیلا تھا اٹ واز سپرب. اٹ جسٹ سپرب. میں نے کولکتہ کی عوام اٹ جسٹ آئی ایم ان لو ود دوز پیپل. ہم آپ کے آنے سے پہلے شو میں یہ ڈسکس کر رہے تھے دوپہر والے پروگرام میں کہ ہمیں مارکیٹ بھی نہیں کرنا آتا چیزوں کو ٹھیک انداز میں. ہم لوگ اب دیکھیں مطلب آئی پی ایل کا ہم نے آر سی بی کا دیکھا ہے, وہ آیا ہے. آپ نے بلکہ یہ بات کی, سوری آئی فارگاٹ کہ آپ کے آنے سے پہلے میں کہہ رہی ہوں, قادر صاحب نے یہ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا تھا کہ مطلب مارکیٹ بھی نہیں ہمیں کرنا آتا, کہ ہمارے پلیئرز اگر کھیل رہے ہیں ہم تو خود ہی بہت زیادہ وہ کر دیتے ہیں نا, انہیں ڈی موٹیویٹ کر دیتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھیں کہ اتنی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں, تو آپ دیکھیں یہاں پر کیا ہو رہا ہے. پی ایس ایل کی ٹرافی ہے, وہ ایک اس میں جگہ پہ پڑی ہے, پانی نظر آ رہا ہے آپ کو پیچھے, اور مطلب جیسے دیکھیں یہ چیزیں مارکیٹ کرنا بھی ایک آرٹ ہوتا ہے. دیکھیں انہوں نے اپنا بیڑا گرک خود کیا پی سی بی نے, اور کوئی دشمن نہیں ہے, کوئی باہر سے آ کے خنجر نہیں پھونک رہا. یہ انہوں نے خود کیے ہیں, جو سائنسدان انہوں نے بھرتی کیے ہیں, یہ وہ سائنسدان تجربے کر رہے ہیں. عبداللہ خرم نیازی جو ہیں یہ وہ بہت بڑے سائنسدان ہیں, اور وہ کہتے ہیں ان سے بہتر کوئی کرکٹ کو جانتا نہیں ہے. یار دیکھیں ایک دو دن سے نا بڑی خبر چل رہی ہے, بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی معین علی جی نے آئی پی ایل چھوڑ دی, گلین میکسویل نے آئی پی ایل چھوڑ دی, ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے فاف ڈوپلیسس اس نے آئی پی ایل چھوڑ دی, آندرے رسل کا بھی سننے میں یہ آیا کہ جی ریٹین نہیں کیا کلکتہ والوں نے. تو بھائی اگر مثال کے طور پر اگر معین علی کو نہیں لیا, میکسویل کو نہیں لیا, فاف ڈوپلیسس کو نہیں لیا, تو اس میں ظاہر سی بات ہے وہ اپنی لیگ کی ایک ریپوٹیشن رکھی ہوئی ہے. اگر وہ چھوڑ کے پاکستان سپر لیگ میں آ رہے ہیں تو پھر ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے. ہم تو کہیں نہ کہیں خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھیں جی فاف ڈوپلیسس آ رہا ہے, دیکھیں جی معین علی کون سا پہلی دفعہ نہیں آیا, معین علی کھیل چکا ہے پہلے بھی, یا معین علی بھی آ رہا ہے, میکسویل. تو بھائی ان کا ایک سٹینڈرڈ ہے, ان کی نئی پرفارمنس ہے وہاں پہ, وہ نئی پرفارمنس ہوگی اسی لیے انہوں نے ریٹین نہیں کیا, ان کو چھوڑ دیا اپنی وہ جن فرنچائزی سے کھیلتے تھے. اس کے بعد ان کی ایج ہو گئی ہے کہ کوئی 38 سال کا ہو گیا ہے, کوئی 35 کا ہو گیا ہے, کوئی 37 کا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. تو جب یہ ایج بھی ہوتی ہے اور اگر آپ کی پرفارمنس نہیں ہو رہی ہو تو پھر آئی پی ایل جیسی جو لیگ ہوتی ہے تو آپ اس کو نہیں لیتے. تو ہم خوش ہو رہے ہیں, ہم بہت خوش ہو رہے ہیں کہ دیکھیں جی آئی پی ایل چھوڑ کے پلیئر جو ہے وہ پی ایس ایل میں آ گیا, آئی پی ایل فلانا چھوڑ کے جی پلیئر پی ایس ایل میں آ گیا. یہ تو دیکھو اگر ہمارے پاس کوئی پلیئر آ بھی رہا ہے, ہم نے کیا ایفرٹ کرنی ہوتی ہے. اگر ہم نے اپنی لیگ کو ٹاپ پہ لے کے جانا ہے, ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے. اگر ہم دنیا کے کرنٹ پلیئر اگر ہم اپنی لیگ میں لانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کیسے ہو سکتا ہے, وہ پیسوں سے ہو سکتا ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم پیسہ فلانے پلیئر کو کھلا دے رہے ہیں تو وہ پھر سوچے گا یار آئی پی ایل میں جاؤں, پی ایس ایل میں جاؤں, آئی پی ایل میں جاؤں, پی ایس ایل میں جاؤں, کیونکہ پیسہ تو آئی پی ایل میں بھی ہے, کیونکہ پیسہ تو پی ایس ایل میں بھی ہے. تو کیا کریں. تو اگر ہمارے پاس لیگ میں ہم دیکھیں یہ چیزیں ہمارے لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے, زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے.